बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका दोस्त टिका खान सानी और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने बहुत अहम फैसले किए हैं। एक तो मैं उस हवाले से भी आपको आगाह करूंगा और इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून का कराची का रुख और MKM के यानी जो साबिक MKM का हिस्सा थे फारूक सत्तार, उनसे मुलाकात हुई। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म इमरान खान 6 दिसंबर को क्या करने जा रहे हैं। चौधरी सरवर जो कि गवर्नर हैं पंजाब के, उनके हवाले से भी कुछ जो गलत फहमियाँ फैलाई जा रही हैं, मैं कुछ वो भी बात करूँगा। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं इसका आगाज़ करता हूँ। चौधरी सरवर जो कि गवर्नर पंजाब हैं, उन्होंने कहा जा रहा है कि पंडोरा बॉक्स खोल दिया नया और पता नहीं क्या क्या बातें हो रही हैं। मेरा खुद उनसे रब्ता हुआ और वो कहते हैं कि देखिए, जो मीडिया है वो ऐसी ऐसी चीज़ों को सामने ला रहा होता है कि जिसका हमें शायद कोई इम्कान भी नहीं होता, उस तरफ रुझान और गुमान भी नहीं होता हमारा। लेकिन खैर, उनका शिकवा अपनी जगह पे, उनकी बात अपनी जगह पे। तहरीक इंसाफ का वो हिस्सा है, तहरीक इंसाफ का हिस्सा रहेंगे, तहरीक इंसाफ को वो नहीं छोड़ेंगे। तहरीक इंसाफ अब उनका घर है। और गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ने मुझे बताया कि उनकी जो लंदन में मुलाकातें हुई हैं वो कम अज़ कम 100 जो लॉर्ड मेयर्स और उसके साथ साथ जो हाउस ऑफ लॉर्ड के मेंबर्स हैं उनके साथ उनकी मुलाकातें हुई और वहाँ पाकिस्तान की बात की। मैं जब चौधरी सरवर की तरफ देखता हूँ तो मुझे एक पाकिस्तानियत नज़र आती है उनके अंदर, और वो पाकिस्तान है। उन्होंने लंदन की शहरियत छोड़ी और यहाँ पे आके गवर्नर हैं पंजाब के, इससे पहले भी गवर्नर थे पंजाब के, यहाँ पाकिस्तान में रह रहे हैं, पाकिस्तान की बात करते हैं, यहाँ फलाही मंसूबे शुरू कर रखे हैं। जब कभी ब्यूरोक्रेसी के खिलाफ शिकायत होती है वो दबंग बोलते हैं, जब सियासतदानों के खिलाफ बात होती है वो दबंग बोलते हैं, जब पार्टी के खिलाफ बात होती है या हुकूमत में रह के हुकूमत के खिलाफ बात करनी है तो वो दबंग करते हैं। वजह यह है कि उनकी ट्रेनिंग में सच बोलना है। और इसके साथ साथ चूंकि ये कौन कहता है कि पार्टी में तनकीद करने वाला पार्टी छोड़ रहा होता है, बिल्कुल गलत सोच है। उन्होंने IMF के हवाले से बात की और वो गिला शिकवा जो भी था वो अपनी जगह, उन्होंने IMF को तनकीद का निशाना बनाया था और इस हवाले से वो पाकिस्तान की वकालत कर रहे हैं लंदन में बैठ के। बहरहाल आइंदा हफ्ते पाकिस्तान आ रहे हैं और यहाँ पे आके फिर से वो चौधरी सरवर होंगे और सारी चीज़ें वहीं होंगी। दूसरी तरफ मैं आता हूँ, एक तो ये बात कि चौधरी सरवर तहरीक इंसाफ के गवर्नर हैं और वो गवर्नर रहेंगे जब तक तहरीक इंसाफ की ये हुकूमत है, और उसके बाद फिर आइंदा अगर वो इलेक्शन लड़ते हैं तो शायद इससे बड़े मनसब पर भी वो फाइज हो सकते हैं। दूसरी तरफ मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक तो ये बात, और दूसरी बात, आज वज़ीर आज़म ने फ़ज़ाई आलूदगी के हवाले से बड़ा फैसला किया। इंसानी सेहत, हमने सियासत को नज़र कर दिया है, सिर्फ हम बात करते हैं सियासत के ऊपर, हम ओढ़ना बछोना सियासत को समझते हैं, इंसान की ज़िंदगी और सेहत की तरफ हम ध्यान नहीं देते। तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान आज फोकस कर रहे थे इंसानी सेहत, स्मॉग या फ़ज़ाई आलूदगी, एयर पोल्यूशन। प्राइम मिनिस्टर ने इसको आज एक आला सतह का इजलास बुलाया। वज़ीर आला पंजाब थे, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा थे, फेडरल मिनिस्टर्स थे, सूबाई मिनिस्टर्स थे, चीफ सेक्रेटरीज थे, इसके साथ साथ मुतल्लिका एक्सपर्ट्स थे, और प्राइम मिनिस्टर ने उसको प्राइम मिनिस्टर हाउस से चेयर किया। और इसमें मलिक अमीन असलम भी थे, वज़ीर के मामले खसूसी क्लाइमेट चेंज। तो प्राइम मिनिस्टर ने फ़ज़ाई आलूदगी या स्मॉग को खामोश कातिल करार दिया है और इंसानी सेहत का दुश्मन करार दिया है, और इंतहाई तशवीश का इजहार भी किया है कि जो पाकिस्तान में पोल्यूशन बढ़ रही है रोज़ बरोज़। इस हवाले से प्राइम मिनिस्टर के सामने, चूँकि PM ने 10 दिन का टारगेट दिया था कि 10 दिन के अंदर पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, फेडरल हुकूमत मिलकर कोई एक प्लान बनाए और रिकमेंडेशन दें और उसके ऊपर फौरी इम्प्लीमेंट किया जाए। तो आज वो 15 प्लान प्राइम मिनिस्टर के सामने, 15 नुकात का प्लान रखा गया, और उसमें ख़ास तौर पे सिंध का, पंजाब का था, खैबर पख्तूनख्वा का। इसमें सबसे पहली सिफारिश ये की गई कि पेट्रोल जो कि पोल्यूशन फैलाता है, नाकिस पेट्रोल, पाकिस्तान में तो 3 यूरो 4 यूरो पे घूम रहे हैं, 5 यूरो तक प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि 4-5 यूरो तक हम पेट्रोल की आला क्वालिटी का पेट्रोल एक्सपोर्ट करें। एक तो ये फैसला हो गया
کہ ایکسپورٹ جو امپورٹ کیا جائے گا وہ اعلیٰ کوالٹی کا پیٹرول کیا جائے گا، درآمد یعنی کہ باہر سے منگوایا جائے گا۔ اور دوسرا پرائم منسٹر نے کہا کہ جب تک پیٹرول نہیں آتا تب تک ہم جو ہے وہ اپنی جو آئل ریفائنری ہے ان کو پابند بنائیں کہ وہ پیور کریں، اعلیٰ کوالٹی کا پیٹرول جو ہے وہ پروڈیوس کریں ریفائنریز کو، یہ ہدایت کی گئی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ الیکٹرانک وہیکل پالیسی پاکستان نے بنائی تھی، پرائم منسٹر نے کہا اس پہ فوری عمل درآمد کیا جائے، اور آج سے جو بھی سرکاری ادارے تمام شہروں کے جہاں جہاں تحریک انصاف کی حکومت ہے، فیڈرل میں پنجاب، خیبر پختونخوا، شہری حکومتیں ہوں یا پھر تمام سرکاری ادارے، آج کے بعد جو پریکیورمنٹ ہوگی وہیکلز کی وہ الیکٹرک وہیکلز کی پریفرنس ہوگی، بس سے تمام الیکٹرک وہیکل خریدی جائیں گی اور باقی بھی پریفرنس رکھی جائے گی کہ الیکٹرک وہیکلز ہی خریدی جائیں۔ ایک آرڈر پرائم منسٹر نے آج دے دیا اور اس پہ امپلیمنٹ ہوگا۔ پرائم منسٹر نے یہ بھی کہا کہ جو اسلام آباد کے حوالے سے انہیں بریف کیا جائے تو چیئرمین CDA عامر علی احمد، ان کی حال ہی میں 21 گریڈ میں پروموشن ہوئی ہے کل گزشتہ روز، یعنی انہوں نے بریف کیا پرائم منسٹر کو کہ مارچ 2022 یعنی آج سے تقریباً 4 ماہ کے بعد اسلام آباد میں الیکٹرک بسیں ہی سڑکوں پر آ جائیں گی، اور ہم نے جو خریدی ہیں یا خرید رہے ہیں وہ بسوں پہ سڑکوں پہ لائیں گے۔ تو ایک تو یہ کلیئر ہو گیا کہ مارچ تک اسلام آباد میں الیکٹرک وہیکل بسیں مارکیٹ میں آ رہی ہیں۔ پھر بھٹا جو ہیں اینٹوں کے بھٹے، وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ جلاتے ہیں مختلف چیزیں جس کی وجہ سے موسمیاتی خطرات ہوتے ہیں، نقصانات ہوتے ہیں، آلودگی ہوتی ہے، تو ان کو پابند بنایا گیا تھا کہ وہ بجلی کے شفٹ کریں اپنے ان کو، اور متبادل توانائی پہ شفٹ کریں۔ ان کو کہا گیا ہے کہ وہ وعدے کے باوجود کیوں نہیں شفٹ کریں، انکشاف ہوا کہ بل کی وجہ سے کہ بجلی پہ اخراجات ان کے زیادہ آتے ہیں۔ بہرحال کمٹمنٹ انہوں نے کیا ہے، پرائم منسٹر نے کہا امپلیمنٹ کیا جائے، اور حکم دیا انہوں نے کہ فوری بھٹوں کو بھی اس کا پابند بنایا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو چنگچی رکشہ بائک رکشہ ہیں ان کو بھی کہا گیا کہ وہ الیکٹرک کے اوپر یا شفٹ ہو جائیں یا نئے جو خریدیں تو وہ الیکٹرک خریدیں۔ اور جو فصلیں جلائے جانے کا معاملہ تھا وہ بھی کمیٹی میں ریکمنڈیشن میں ہے، پرائم منسٹر نے ہدایت کی کہ وہ ایک زرعی طریقہ کار جو ہے سائنسی اور جدید وہ اپنایا جائے، بجائے اس کے کہ فصلوں کی باقیات کو آگ لگانے سے سب سے زیادہ پولوشن اس سے پھیلتی ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ کہا گیا ہے کہ فیصلہ ہوا ہے کہ بھارت کے ساتھ یہ معاملہ اٹھایا جائے گا، کیونکہ بھارت میں فصلیں جلائی جاتی ہیں، موسم پاکستان کا خراب ہوتا ہے، پنجاب میں وہ فصلیں ان کا دھواں پہنچتا ہے، اسموک پہنچتی ہے جو انسانی صحت کے لیے انتہائی خطرناک ہے۔ اور پرائم منسٹر نے یہ بھی واضح کیا ہے کہ بھارت کے سامنے ایک ریجنل اس کو ایشو بنا کے پیش کیا جائے تاکہ اس کو مسئلے کو حل کیا جائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر اہم فیصلے بھی ہوئے ہیں اس کے، جو کہ انڈسٹری جو ہے وہ ایسی ہو کہ متبادل توانائی، یعنی کہ جو عام طور پہ روایتی طور پہ ایندھن جلایا جاتا ہے وہ حکم ہوا ہے کہ وہ ایک ایسا ایندھن ہو جو کہ یعنی فضائی آلودگی نہ پھیلائے۔ تو پرائم منسٹر نے اس حوالے سے بھی ہدایت کی ہیں۔ 1 ماہ کا وقت مانگا ہے، 15 ریکمنڈیشنز ہیں، 15 سفارشات ہیں۔ پرائم منسٹر نے کہا ہے 1 مہینے کے اندر اندر اس کو امپلیمنٹ کیا جائے۔ تو بہرحال کوارڈینیٹر بنایا گیا ہے اس تمام معاملات کو ملک امین اسلم کو، جن کی درخواست پر ریاض فتح کو بھی 4 اکتوبر کو یعنی 4 دسمبر کو جو تحریک انصاف کی احتساب اور انضباط کمیٹی ہے اس نے بلا لیا ہے۔ اب دیکھیں وہ کیا موقف اختیار کرتے ہیں، انہیں وضاحت دینی پڑے گی۔ وہ جو لڑائی کی انہوں نے بات کی تھی، پرائم منسٹر نے بلایا، بات سنی، لیکن پارٹی کے احتساب کے عمل سے ریاض فتح کو گزرنا پڑے گا۔ اس حوالے سے 2 ایفیڈیوٹ اور سامنے آ گئے ہیں 2 افسران کے، جنہوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ بھی انہوں نے تقاضے کیے تھے۔ اینی وے، اس کے بعد ناظرین جو MKM کی بات آئی، میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ MKM پاکستان وہاں پہ فعال ہے، اور MKM پاکستان بہت متحرک نظر آ رہی ہے۔ ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی، امین الحق، ڈاکٹر نسیم فروغ، اور اس طرح کمل دشاد، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو اقبال احمد خان، باقی لوگ بھی جو ہیں وہ اب MKM پاکستان وہاں پہ بہت تیزی سے آگے آ رہی ہے۔ اور MKM پاکستان کا پچھلے دنوں ایک میری اہم شخصیت سے بات ہوئی، ملاقات ہوئی، تو انہوں نے کہا کہ MKM پاکستان مستقبل میں کراچی سے زیادہ سیٹیں نکالے گی، اور جو MKM پرانی ہے یعنی ڈاکٹر فاروق ستار،
शायद वो पहले से भी कमज़ोर हो। तो यूँ एमकेएम पाकिस्तान को तो ख़तरा नहीं इस मुलाकात का। हाँ, अलबत्ता ये मुलाकात खालिद मकबूल सिद्दीकी से होती, ये मुलाकात एमकेएम पाकिस्तान से होती, तो शायद मैं समझता कि फ्यूचर में मुस्लिम लीग नून एक अच्छा प्लान लेके आ रही है, एक अच्छी स्ट्रेटजी लेके आ रही है। लेकिन ये भी फ्लॉप मेरा ख्याल लग रहा है। ये हिकमत जो उनकी है वो रायगा जाएगी, ये स्ट्रगल रायगा जाएगी। शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई, उन्होंने कहा मुल्की हालात पर हमारे नज़रियात एक हैं, हम मिल के बैठे हैं, बात की है। तो डॉक्टर फारूक सत्तार तो अपने आप को अब इस गेम का हिस्सा नहीं समझते एमकेएम का। एनीवे, इसके साथ मैंने बात की थी कि प्राइम मिनिस्टर बहुत जल्द एक अहम ऐलान करने वाले हैं। तो 6 दिसंबर की मैं आपको तफसीलात बताऊंगा। जना स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में प्राइम मिनिस्टर बड़ा इवेंट कर रहे हैं, पूरे पाकिस्तान से यूथ को बुलाया जा रहा है। 60 से 70 हज़ार लोग इस्लामाबाद में यूथ इकट्ठी हो रही है 6 दिसंबर को, और प्राइम मिनिस्टर वहाँ पे मशल जलाएंगे और एक टैलेंट के हवाले से एक नया प्रोग्राम शुरू करने जा रही है गवर्नमेंट। और वो 6 अक्टूबर को बड़े ऐलानात होंगे। वहाँ पे कम से कम 5000 खिलाड़ी भी आएंगे, एथलीट्स जो परफॉर्म करेंगे प्राइम मिनिस्टर के सामने, और वज़ीर आज़म वहाँ पे अहम ऐलानात करेंगे। 12 से 14 गेम्स हैं जिसमें टैलेंट को हंट किया जाएगा और उनको खेलों की सरगर्मियों का फ़रोग देने के लिए एक बहुत बड़ा प्रोग्राम है। गवर्नमेंट सपोर्ट करेगी, माली भी, टेक्निकी भी, इखलाकी भी, हुकूमती सतह पर भी। और इसके बाद तैयार किया जाएगा अपनी नौजवान नस्ल को कि वो खेलों के मुकाबले में दुनिया का मुकाबला करे। टीका खान सानी को इजाज़त दीजिएगा। आपसे एक वाक़या हुआ सियालकोट में, बड़ा दुखी हूँ मैं, उस पर मैं फिर बात करूँगा। टीका खान सानी को इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।